बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वक्त हम मौजूद हैं इकनॉमिक स्टोरी में, जहां हम बात करते हैं पाई नेटवर्क की न्यू अपडेट, न्यूज़ और व्यूज़ के साथ। देखिए दोस्तों, पाई वॉलेट आपके लिए सबसे कीमती चीज़ है और इसी कीमती चीज़ में बेशुमार अपडेट आ रही हैं और आपको मुसलसल आपके पाई वॉलेट को सिक्योर और सेफ किया जा रहा है। और कुछ नई अपडेट हैं, उनमें बड़ी बड़ी खुशखबरी भी मौजूद है। तो पाइनियर्स के लिए जो बड़ी खुशखबरी यह है कि इसको महफूज बनाया जा रहा है। किस तरीके से महफूज बनाया जा रहा है, बेशुमार पाइनियर्स ने नोट किया है कि पाई वॉलेट के अंदर मौजूद डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन इस्तेमाल करते वक्त फेस वेरिफिकेशन, आईडी जो आप नज़र आ रही है, फिंगरप्रिंट वेरिफिकेशन, बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन नज़र आ रही है जो एक्टिव हो चुकी है। ख़ास तौर पे पाई को स्टेक करते वक्त ये जाहिर करता है कि पाई नेटवर्क अब मल्टी लेयर सिक्योरिटी सिस्टम इंट्रोड्यूस करा रहा है। फ्रेंड्स, इस नई अपडेट के बेशुमार एडवांटेज हैं, बेनिफिट हैं, क्योंकि अब अगर किसी को आपका 24 फास्फोरस भी मालूम हो जाए तो वो बग़ैर बायोमेट्रिक की वेरिफिकेशन के किसी भी किस्म की ट्रांजैक्शन नहीं कर सकता। भले उसको आपका पासवर्ड भी मालूम हो जाए, फास्फोरस भी मालूम हो जाए या दीगर चीज़ें भी उसके हाथ में आ जाएं, तो वो बायोमेट्रिक के बगैर कोई चीज़ आपकी अपने पास हैक नहीं कर सकता। अकाउंट हैक होने के जो इम्कानात हैं बहुत कम हो गए हैं और पाई की जो हिफाजत है बैंक लेवल सिक्योरिटी के करीब है और जो यूज़र है उसको मुकम्मल कंट्रोल और एतमाद बहाल होगा। और फ्यूचर में आप देखेंगे ये कदम और ये इकदाम इस बात का सबूत होगा कि पाई सिर्फ एक माइनिंग ऐप नहीं रही, बल्कि एक हाई लेवल सिक्योर फाइनेंशियल प्लेटफॉर्म बन रहा है। और मुस्तकबिल में हर ट्रांजैक्शन के लिए मल्टीपल सिग्नेचर चाहिए, बायोमेट्रिक प्लस वॉलेट ऑथोराइजेशन चाहिए, पेमेंट और डिसेंट्रलाइज फाइनेंशियल सिस्टम हो या डी एप्लीकेशंस, ये तमाम चीज़ें अब सिक्योर होंगी, सेफ होंगी और उनकी सिक्योरिटी होगी। और जो लोग शुरू से पाई के होल्ड कर रहे हैं वो एक महफूज डिजिटल एसेट के हिस्सेदार बनना है, जिसकी बुनियाद फ्यूचर में आप देखेंगे ट्रस्ट पे होगी, सिक्योरिटी के ऊपर होगी और एडॉप्शन पर रखी जाएगी। तो ये थी कुछ नई अपडेट पाई वॉलेट के हवाले से जो मैंने आपके सामने रखी है। कुछ और न्यूज़ देखते हैं। देखिए दोस्तों, हमने आपको GDPR के बारे में थोड़ा बहुत बताया था, लेकिन उसी का जो आर्टिकल 27 है हम आपके सामने रख रहे हैं ताकि आपको पता चले कि पाई नेटवर्क आपकी सिक्योरिटी, आपकी सेफ्टी, आपकी KYC, आपकी प्राइवेसी को लेकर किस कदर संजीदा है उन दीगर क्रिप्टो करेंसी के मुकाबले में जो इन कानूनी मुशगाफियों से बचने की कोशिश करती हैं। वो चाहती हैं कि वो इन कानूनी पहलुओं से राय फरार इख्तियार करें, लेकिन पाई नेटवर्क इन कानूनी पेचीदगियों, इन कानूनी मामलात के अंदर खुद शामिल होता है। वो चाहता है पाइनियर का तहफ़्फ़ुज़, वो चाहता है आपका फ्यूचर, वो चाहता है आपकी इकनॉमिक्स पावर को ग्रोथ देना, वो चाहता है कि आप फ्यूचर में एक अच्छे जो है बिजनेसमैन के तौर पे, आप एक अच्छे मिलियनर के तौर पे लोगों के सामने आए और आप अपनी लाइफ जो है इकनॉमिक्स की दुनिया में अच्छे तरीके से गुजारें। और यही आर्टिकल इस तरफ एक इशारा करता है, क्योंकि यही वजह है कि पाई नेटवर्क ने प्राइटर ग्रुप को यूरोप यानी यूरोपीय यूनियन और UK यूनाइटेड किंगडम के लिए अपना ऑफिशियल GDPR मुकर्रर किया है। अब आर्टिकल 27 के तहत आप इनसे किसी भी किस्म का अपने डेटा के मुतालिक सवाल करना चाहें कर सकते हैं, अपना राइट, अपना हक यूज़ कर सकते हैं। तो प्राइटर की वेबसाइट पे भी आप जाके जो रब्ता कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है, जितनी भी आप इंफॉर्मेशन लेना चाहें ले सकते हैं। दोस्तों, इसके साथ साथ पाई नेटवर्क वाज़े तौर पर ये बता रहा है कि आपका जो ज़ाती डेटा है, पर्सनल डेटा है, वो अमेरिका USA में मुंतकिल, महफूज और प्रोसेस किया जाएगा। वो ये भी बताते हैं कि अमेरिका के जो डेटा कवानीन हैं आपकी कंट्री से बिल्कुल मुख्तलिफ हो सकते हैं और यूरोपीय यूनियन के जो यूज़र हैं उनके लिए ये ख़ास बात है कि आप की इजाज़त जो कांस्टेंट के बगैर आपका डेटा किसी सूरत बाहर मुंतकिल नहीं किया जा सकता।
جب آپ پائی کی ویب سائٹ استعمال کرتے ہیں یا پائی کی سروسز لیتے ہیں تو آپ کے ڈیٹا کو امریکہ منتقل کرنے پر رضامندی دیتے ہیں، تو جبھی یہ سب کچھ ہو سکتا ہے۔ اور جب بھی آپ ڈیٹا یورپی یونین سے باہر جائے گا تو وہ یورپی کمیشن کے منظور شدہ طریقے کے تحت ہوگا اور آپ کے ڈیٹا کو مناسب قسم کا تحفظ ملے گا، سیکورٹی ملے گی اور آپ کی ہر چیز محفوظ رہے گی۔ تو یہاں تمام قوانین، تمام آرٹیکل کے بارے میں دیا گیا ہے۔ دوستو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں قوانین یا جو انسٹرکشن دیے پرائیویسی پالیسی کے حوالے سے، اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ پائی نیٹ ورک کا جو یوزر کا ڈیٹا ہے وہ کیوں جمع کرتے ہیں، کیسے استعمال کرتے ہیں۔ ڈیٹا صرف سروس چلانے کے لیے، KYC کے لیے اور نیٹ ورک جو فیوچر ہیں، جو فیچرز استعمال کیے جاتے ہیں ان کے لیے ہوگا، نہ کہ ناجائز پرپس کے لیے۔ یہ مکمل طور پہ GDPR کے مطابق جو ہے یہاں ایکسپلینیشن کی گئی ہے۔ دوستو ہم آپ کو کئی بار متعدد بار بتا چکے ہیں کہ پائی نیٹ ورک ایک انٹرنیشنل لیول کا جو ہے پروجیکٹ ہے اور ایک ایسی ڈیجیٹل کرنسی دنیا میں متعارف کرانا چاہتا ہے کہ جسے یوز کر کے آپ دنیا بھر کی یوٹیلیٹیز استعمال کر لیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی آپ کے سامنے اب یہ ایگریمنٹ یا آرٹیکلس یا قانونی جتنی بھی چارہ جوئیاں ہیں قانون کے حوالے سے آپ کے سامنے آ رہی ہیں، یہ اب کی باتیں نہیں ہیں، ان کے اوپر بہت پہلے ورک کیا جا چکا ہے۔ یہ تمام قانونی تقاضے پورے کیے جا چکے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ایک بہت بڑا منصوبہ ہے، ایک بہت بڑی پلاننگ ہے اور آپ کے سامنے رکھ دی جائے اور پھر آپ کے سامنے کہا جائے کہ یہ لیجئے ہم نے یہ کام مکمل کر لیا۔ لیکن چونکہ یہ منصوبہ انٹرنیشنل لیول کا ہے اور اسی انٹرنیشنل لیول کی سطح کے اوپر یہ جتنی بھی قانونی پیچیدگیاں ہیں، میں اکثر آپ کو چاہے وہ امریکہ کے قوانین ہو یا یورپی یونین کے قوانین ہو یا یونائٹڈ کنگڈم کے قوانین، ان کے جو لاز ہیں کرپٹو کرنسی کو لے کر وہ سب پہلے بھی بیان کر چکا ہوں ابتدا میں۔ اب یہ قوانین آپ کے سامنے آ رہے ہیں، تو یہ وہ تمام قوانین ہیں جن کے اوپر پائی نیٹ ورک بہت پہلے ورک ہو چکا ہے اور اب چونکہ پائی نیٹ ورک اور مینٹ کے دن نزدیک آتے جا رہے ہیں تو اسی حوالے سے یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے ڈاکومنٹس کی صورت میں آ رہی ہیں اور جو اس بات کی طرف ایک اچھا انڈیکیٹ ہے کہ پائی نیٹ ورک کی کور ٹیم اپنے پائی نیٹ سے اپنے یوزر کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ کس قدر جو ہے مخلص ہے اور وہ یہ چاہتی ہے کہ ان کا اور آپ کا جو سنگم ہے کبھی نہ ٹوٹے، وہ ایک ساتھ شانہ بشانہ چلتے رہیں۔ پائی نیٹ بھی اس کی ترقی میں ایسے ہی کردار ادا کر رہے ہیں جس طریقے سے پائی کور ٹیم ہی کردار ادا کر رہی ہے، کیونکہ پائی کور ٹیم اور ڈاکٹر نکولس، ڈاکٹر چین جیفن آپ کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ قافلے کے اندر روح رواں ضرور ہوتا ہے لیکن قافلے میں لوگ شامل نہ ہوں تو وہ قافلہ ختم ہو جاتا ہے، وہ چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ تو یہ تمام قوانین آپ کے لیے بنائے گئے ہیں، آپ کے تحفظ کے لیے بنائے گئے ہیں۔ تو دوستو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے، کمنٹس کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنے سے زیادہ اپنے والدین کا خیال کیجئے۔ والدین کی دعائیں جنت کی ہوائیں۔ اللہ حافظ۔